आपने जहन्नुम के खौफनाक मनाजर के बारे में कुरान और हदीस में पढ़ा होगा, लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है कि जहन्नुम के अंदर भी कुछ ऐसे मुकामात हैं जिनका तस्वुर ही इंसान को कांपने पर मजबूर कर देता है। ऐसी ही एक जगह है वादी लैल। ये वादी सिर्फ एक अजाब की जगह नहीं बल्कि ये उन लोगों के लिए मखसूस है जिन्होंने दुनियावी जिंदगी में ईमान का लिबादा ओढ़ा लेकिन बातिन में कुफर और मुनाफकत के शोले छुपाए रखे। लैल एक ऐसी वादी है जहां न रोशनी है, ना सुकून और ना ही कोई उम्मीद। यहाँ सिर्फ अंधेरा, दर्द और बेइंतहा तकलीफ है। यह वादी उन मुनाफिकीन के लिए तैयार की गई है जो जबान से ईमान का दावा करते रहे लेकिन उनके अमाल अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के खिलाफ थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस में जिक्र है कि जहन्नुम में एक वादी है जिसे लैल कहते हैं। यह मुनाफिकीन के लिए तैयार की गई है। आप तस्वुर करें एक ऐसी जगह जहां आग के शोले हर लम्हा शदीद होते जा रहे हों, चीखों पुकार का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला हो और गुनाहगार हमेशा के लिए वहां कैद हों। ये वो जगह है जहां का जिक्र सुनकर ही दिल खौफ से लरज उठता है। आज की इस वीडियो में हम आपको वादी लैल के बारे में तफसील से बताएंगे। यह वादी क्या है, इसमें मौजूद अजाब की शिद्दत कैसी होगी, मुनाफिकीन और गुनाहगारों को इस वादी में क्यों भेजा जाएगा, कुरान और हदीस में इसके बारे में क्या बयान किया गया है, और सबसे अहम, हम किस तरह अपने अमाल दुरुस्त करके इस हौलनाक अंजाम से बच सकते हैं। आइए वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। ये वीडियो सिर्फ मालूमात फराहम करने के लिए नहीं बल्कि आपके दिल में खौफ खुदा पैदा करने और आपको अपने अमाल का जायजा लेने पर मजबूर करने के लिए की गई है। तो आइए उस हौलनाक वादी के असरार को समझते हैं और इस बात का अहद करते हैं कि हम अपनी जिंदगियों को नेकी और तकवा की रोशनी से मुनव्वर करेंगे ताकि हमारा अंजाम उस खौफनाक जगह पर ना हो। इस्लाम में आखिरत का तस्वुर बहुत अहमियत रखता है, जहां जन्नत और जहन्नुम दोनों के जिक्र को बार बार नुमाया किया गया है। कुरान और हदीस के मुताबिक जहन्नम के मुख्तलिफ दर्जात हैं और हर दर्जा उन गुनाहगारों के लिए मखसूस है जिन्होंने दुनियावी जिंदगी में अपने अमाल से अल्लाह ताला के अहकामात की खिलाफ वर्जी की। इन दर्जात में से एक हौलनाक और खौफनाक मुकाम वादी लैल है। कुरान मजीद में बराह रास्त वादी लैल का नाम तो जिक्र नहीं किया गया, लेकिन जहन्नुम के मुख्तलिफ तबकात और उनकी शिद्दत को वाज़े करने के लिए मुख्तलिफ आयात पेश की गई हैं। इन आयात में अल्लाह ताला ने खबरदार किया कि जो लोग अपने गुनाहों पर इसरार करते हैं और हक को झुटलाते हैं उनके लिए जहन्नुम की गहराइयों में सजा मुकर्रर है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नुम के मुख्तलिफ तबकात के बारे में तफसील से बयान किया, जिनमें से एक वादी लैल है। एक हदीस मुबारका में आया है, जहन्नुम में एक वादी है जिसे लैल कहते हैं। यह मुनाफिकीन के लिए तैयार की गई है। लैल को खास तौर पर मुनाफिकीन की सजा के लिए मखसूस किया गया है, क्योंकि मुनाफिकत वो गुनाह है जो इंसान को बज़ाहिर ईमान वाला दिखाता है लेकिन बातिन में कुफर, हसद और फरेब का मजमुआ होता है। अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन को शदीद अजाब की वईद दी है, क्योंकि ये लोग न सिर्फ खुद गुमराह होते हैं बल्कि दूसरों को भी गुमराही की तरफ ले जाते हैं। अहदीस में आया है कि लैल जहन्नम की एक गहरी वादी है जिसकी तह का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। एक रिवायत के मुताबिक अगर कोई पत्थर वादी लैल में डाला जाए तो वो 70 साल तक गिरता रहेगा लेकिन उसकी तह तक नहीं पहुंच पाएगा। लैल की आग आम आग से कहीं शदीद है। हदीस में बयान किया गया है, जहन्नम की आग दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा गर्म है। लैल की वादी में उस आग की शिद्दत और भी ज्यादा है, क्योंकि यह मुनाफिकीन और बदतरीन गुनाहगारों के लिए मखसूस है। लैल का मतलब खुद भी अंधेरा है और यह वादी मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूबी हुई है। यहाँ रोशनी का तो तस्वर भी नहीं है, जिससे वहां की हौलनाकी और बढ़ जाती है। मुनाफिकीन और दूसरे गुनाहगारों को इस अंधेरे में कैद रखा जाएगा, जहां ना कोई मददगार होगा और ना कोई तसल्ली देने वाला। लैल उन लोगों के लिए मखसूस है जो मुनाफिकत के मुर्तकिब हुए, अल्लाह के अहकामात को जानबूझकर झुटलाया या दुनियावी जिंदगी में दूसरों के साथ खयानत और धोखाधड़ी करते रहे। उनके लिए लैल के वादी अजाब की आखिरी शक्ल होगी। अहदीस और इस्लामी कुतुब के मुताबिक जहन्नम में मुख्तलिफ किस्म की सजाएं होंगी और लैल की वादी में अजाब की शिद्दत सबसे ज्यादा होगी। यहाँ के अजाब सिर्फ जिस्मानी तकलीफ तक महदूद नहीं होंगे बल्कि रूहानी अजियत भी शामिल होगी। जिल्द को बार बार बदलना, कुरान मजीद में फरमाया गया है,
جب ان کی کھالیں جل جائیں گی تو ہم ان کی جگہ نئی کھال پیدا کریں گے تاکہ وہ عذاب کا مزہ چکھیں۔ لیل کی وادی میں یہ عذاب مسلسل ہوگا تاکہ گناہگاروں کو سکون نہ مل سکے۔ لیل میں موجود گناہگاروں کو بھاری زنجیروں اور ہتھ کڑیوں میں جکڑ دیا جائے گا۔ ان زنجیروں کا وزن ناقابل برداشت ہوگا، ان سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ لیل کے رہائشوں کو کھانے کے لیے کانٹے دار جھاڑیاں دی جائیں گی جیسا کہ قرآن میں ذکر ہے۔ انہیں ایسا کھانا دیا جائے گا جو گلے میں اٹک جائے اور وہ نہ نکل سکیں اور نہ اگل سکیں، نہ ختم ہونے والا درد۔ لیل میں رہنے والے نہ مر سکیں گے اور نہ ہی زندہ رہنے کا سکون پا سکیں گے، ہر لمحہ ان کے لیے اذیت کا باعث ہوگا۔ بہت سے مفسرین نے لیل کو منافقین اور جھوٹے مسلمانوں کے لیے مخصوص کیا ہے۔ تفسیر ابن کثیر میں بیان کیا گیا ہے کہ لیل کی وادی جہنم کے سب سے نچلے حصے میں واقع ہے، جہاں روشنی، آرام یا کسی بھی قسم کی مہربانی کا تصور نہیں ہوگا۔ بعض صوفی بزرگوں نے اپنی تعلیمات میں لیل کو ایمان اور نفاق کے درمیان حد فاصل قرار دیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص ظاہر میں مسلمان لیکن باطن میں کافر ہو، وہ لیل کا حقدار ہوگا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر میرے پاس زمین بھر سونا ہو تو میں بھی اسے لیل کے عذاب سے بچنے کے لیے فدیے کے طور پر دینے میں دیر نہ کروں۔ یہ الفاظ اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ لیل کی وادی کا عذاب کسی بھی دنیاوی خزانے یا وسیلے سے بچایا نہیں جا سکتا۔ تاریخ میں ایک واقعہ مذکور ہے کہ ایک شخص جو نماز کے لیے آتا تھا لیکن باطن میں ایمان نہیں رکھتا تھا، اس نے مرتے وقت کہا، کاش میں دنیا میں سچا ایمان لا سکتا، لیکن اب میں لیل کی وادی میں ڈال دیا جاؤں گا۔ یہ واقعہ لیل کی ہولناکیوں کو اجاگر کرتا ہے۔ لیل کے ذکر کا مقصد صرف خوف پیدا کرنا نہیں بلکہ یہ انسان کو اللہ کے قریب لانے کا ذریعہ ہے۔ جب انسان لیل کی ہولناکیوں کا تصور کرتا ہے تو وہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اور نیک اعمال کی طرف مائل ہوتا ہے۔ لیل کا تصور دنیاوی زندگی میں تقوی پیدا کرتا ہے۔ لوگ اپنی زندگیوں میں اللہ کے احکامات کی پیروی کرتے ہیں تاکہ آخرت کے عذاب سے بچ سکیں۔ ایک روایت کے مطابق مدینہ کے قریب ایک شخص رہتا تھا جو بظاہر نماز، روزے اور دیگر اسلامی فرائض کی پابندی کرتا تھا، لیکن اس کا دل ایمان سے خالی تھا۔ وہ اپنے دل میں اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں شکوک رکھتا تھا اور ہمیشہ دوسروں کے ساتھ دھوکہ دہی کرتا تھا۔ اس شخص کی منافقت اس قدر بڑھ گئی کہ اس نے ایک دن کسی غریب شخص کی زمین ہتھیانے کے لیے جھوٹی قسم کھائی۔ اس کے ظلم سے متاثرہ غریب نے روتے ہوئے کہا، اے اللہ، یہ شخص دنیا میں تو اپنے مکر و فریب کے ذریعے کامیاب ہو رہا ہے، لیکن میں تیرے انصاف پر بھروسہ کرتا ہوں۔ کچھ دن بعد یہ منافق شخص شدید بخار میں مبتلا ہو گیا اور اس کی حالت خراب ہونے لگی۔ اس کی زبان پر ہر وقت چیخ و پکار تھی۔ وہ کہتا تھا، مجھے بچاؤ، میں آگ میں گر رہا ہوں، یہ کیسی آگ ہے جو مجھے جلا رہی ہے۔ لوگوں نے اسے قرآن کی آیات سنائی اور کلمات طیبہ پڑھنے کے لیے کہا، لیکن وہ بار بار یہی کہتا رہا، لیل کی وادی مجھے اپنی طرف کھینچ رہی ہے، مجھے بچاؤ۔ بالآخر وہ دنیا سے رخصت ہو گیا۔ کچھ لوگوں نے خواب میں دیکھا کہ اس کا جسم وادی لیل میں گرا ہوا ہے، جہاں اسے زنجیروں میں جکڑا جا رہا ہے اور آگ کے شعلے اس کے جسم کو جلا رہے ہیں۔ خواب دیکھنے والوں نے دوسرے دن مسجد میں لوگوں کو بتایا کہ یہ شخص وادی لیل کا حقدار تھا، کیونکہ وہ منافقت اور دھوکہ دہی میں مبتلا تھا۔ یہ واقعہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ دنیا میں منافقت، جھوٹ اور دوسروں کے حقوق کو پامال کرنا آخرت میں وادی لیل جیسے خوفناک انجام کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ واقعہ ایک سبق ہے کہ ہمیں اپنی نیت کو صاف رکھنا چاہیے اور اللہ کے احکامات کی سچائی کے ساتھ پیروی کرنی چاہیے۔ لیل کے عذاب سے بچنے کا پہلا اور بنیادی طریقہ خالص ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، بے شک اللہ صرف مخلص ایمان والوں کو معاف کرتا ہے۔ لیل سے بچنے کے لیے گناہوں سے سچی توبہ ضروری ہے۔ توبہ گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ ہے اور اللہ کی رحمت کو دعوت دیتی ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے، توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں ہو۔ لیل کے عذاب سے نجات کے لیے نیک اعمال ضروری ہیں۔ نماز، روزہ، زکوٰۃ اور صدقہ وہ اعمال ہیں جو اللہ کی رضا کے حصول کا ذریعہ بنتے ہیں۔